Hi kids, how are you? I hope you all will be waiting for a new story. Today I brought you a beautiful story. Let's see what is inside. अच्छा, आज की कहानी जो है वो उर्दू की ज़बान में है। आ, और मैं चाहती हूँ कि आप आहिस्ता आहिस्ता उर्दू सीखना शुरू करें, समझना शुरू करें। ये है ज़ैनब का पहला रोज़ा, जो कि है एक नॉन मुस्लिम कंट्री में हम किस तरह रमज़ान के महीने को सेलिब्रेट करते हैं। तो ज़ैनब का पहला रोज़ा एक अमरीकी शहर में रमज़ान की कहानी। लिखा है इस कहानी को सैयदा सबिया ने, और देखते हैं कि इसमें क्या हमें सीखने को मिलता है। ये कहानी ज़ैनब की पहली रमज़ान की खुशी और एक अमरीकी शहर में रमज़ान की बरकतों को खूबसूरती को उजागर करती है। ये हमें याद दिलाती है कि सब्र, शुक्र और मोहब्बत के ज़रिए ज़िंदगी में एक ख़ास सुकून हासिल किया जा सकता है। ज़ैनब का पहला रोज़ा एक अमरीकी शहर में रमज़ान के महीने में रखा गया। रमज़ान का पहला रोज़ा शिकागो के एक मसरूफ़ शहर में 8 साल ज़ैनब अपनी खिड़की के बाहर आसमान में झिलमिलाते हुए रोशनियों को देख रही थी। नीचे सड़कों पर कारों का हॉर्न, चमकते हुए बिलबोर्ड्स और गर्म कोटों में लिपटे पैदल चलने वाले लोग नजर आ रहे थे। लेकिन ज़ैनब के घर के अंदर एक अलग ही खुशी का समा था। रमज़ान का बाबरकत महीना बस शुरू होने ही वाला था। अम्मी, क्या मैं इस साल रोज़ा रख सकती हूँ? मैं वादा करती हूँ, मैं बिल्कुल तैयार हूँ, ज़ैनब ने इल्तिजा करते हुए कहा। इसकी आंखों में उम्मीद की चमक थी। सोफे पर बैठी अम्मी कपड़े तय करते हुए मुस्कुराईं। रोज़ा रखना आसान नहीं होता ज़ैनब। ये सिर्फ खाने पीने से रुकने का नाम नहीं है। ये सब्र करने, मेहरबानी करने और इन लोगों को याद करने का वक्त है जिनके पास ज़्यादा कुछ नहीं होता। अम्मी, मैं सब समझती हूँ, ज़ैनब ने पुरजोश होकर कहा। मैंने आप और बाबा को हर साल रमज़ान में देखा है। मुझे यकीन है मैं भी रोज़ा रख सकती हूँ। अम्मी ने सोचते हुए मुस्कुराकर सर हिलाया। ठीक है बेटा, हम कल तुम्हें सहरी के लिए जगाएंगे, लेकिन याद रखो, अगर तुम्हें थकावट हो या भूख लगे तो घबराना नहीं। ये सब सीखने का वक्त है। ज़ैनब ने रात को अपने अलार्म का वक्त 4 बजे पर सेट किया और अपने पसंदीदा खिलौने को गले लगाकर सो गई। जब अलार्म बजा तो वो खुशी से बिस्तर से उठ बैठी, नींद का शौक से मुकाबला करते हुए। बावर्ची खाने में गर्मा गर्म पराठों और चाय की खुशबू फैली हुई थी। जब वो अपने नरम चप्पल पहने अंदर आई, गुड मॉर्निंग मेरी बेटी, बाबा ने मुस्कुराते हुए इसे दूध का गिलास पकड़ाया। गुड मॉर्निंग बाबा, ज़ैनब ने चहकते हुए जवाब दिया। वो मेज़ पर बैठ गई जहां अम्मी ने इसके लिए अंडे, खजूर और पराठा रखा था। ये बहुत मज़े का है, ज़ैनब ने खुशी से खाते हुए कहा। अम्मी ने हंसते हुए कहा, इंतज़ार करो, दिन गुजरने के साथ तुम्हें पता चलेगा कि रोज़ा रखना कितना सब्र का काम है। सहरी के बाद फैमिली ने मिलकर फजर की नमाज अदा की। ज़ैनब ने अपनी छोटी सी आवाज़ में दुआ मांगी, या अल्लाह, आज के रोज़े में मेरी मदद करना और दुनिया भर के भूखे लोगों की मदद करना। दिन का आगाज सुबह का वक्त जल्दी गुजर गया क्योंकि ज़ैनब ने खुद को मसरूफ़ रखा। इसने अपनी रंगीन किताबों से तस्वीरें बनाईं, कहानियाँ पढ़ीं और यहाँ तक कि अम्मी की मदद से अफ्तार के लिए खीरा काटने की कोशिश की। लेकिन दोपहर तक भूख का एहसास बढ़ने लगा। अम्मी, मेरा पेट भूख से गड़गड़ा रहा है, इसने सोफे पर लेटते हुए कहा। अम्मी ने इसे एक किताब दी जो अंबिया के किस्से पर मबनी थी। ये लो, ये कहानियाँ पढ़ो,
اس سے تمہارا دھیان بھوک سے ہٹ جائے گا۔ زینب نے کتاب کے صفحات پلٹے اور حضرت یوسف کی کہانی پڑھی، جو اپنی مشکلات میں صبر کی مثال تھے۔ کہانی سن کر زینب کو نئی ہمت ملی۔ اگر حضرت یوسف اتنی بڑی آزمائشوں سے گزر سکتے ہیں تو میں ایک دن بغیر کھائے رہ سکتی ہوں، اس نے خود سے کہا۔ دوپہر کے بعد زینب نے ویڈیو کال پر اپنی نانی سے بات کی، جو پاکستان میں تھی۔ نانی کی مہربان صورت اسکرین پر دیکھ کر زینب کی خوشی 2 گنا ہو گئی۔ زینب بیٹا، مجھے پتا چلا ہے کہ آج تمہارا پہلا روزہ ہے۔ ماشاء اللہ، میں تم پر بہت فخر کرتی ہوں، نانی نے کہا۔ لیکن نانی، یہ سوچ سے زیادہ مشکل ہے، زینب نے تسلیم کیا۔ نانی نے مسکراتے ہوئے کہا، بیٹا، روزہ رکھنا صبر کے بیج بونے جیسا ہے۔ دن کے آخر میں وہ بیج شکر کے خوبصورت پھول بن جاتے ہیں۔ تم دیکھنا، افطار کا وقت تمہیں بہت خوشی دے گا۔ شام کے قریب زینب نے گھڑی کی طرف دیکھتے ہوئے پوچھا، امی، کتنے گھنٹے رہ گئے ہیں؟ اب بس تھوڑا سا وقت باقی ہے، امی نے مسکراتے ہوئے جواب دیا۔ بابا نے مشورہ دیا کہ وہ افطار کے لیے پڑوسیوں کے لیے کچھ پیکیجز تیار کریں۔ زینب نے خوشی سے پکوڑوں، کھجوروں اور جوس کے ڈبے چھوٹے تھیلوں میں رکھے۔ پھر اس نے رنگین مارکر سے ان پر لکھا، رمضان مبارک۔ جب وہ پیکیجز دینے گئی تو لوگوں کی مسکراہٹیں دیکھ کر اسے سکون ملا۔ بابا نے کہا، یہی رمضان کا اصل مطلب ہے، دوسروں کی مدد کرنا اور خوشیاں بانٹنا۔ آخر کار مغرب کی اذان کی آواز لاؤڈ سپیکر پر گونجی۔ زینب دسترخوان پر بیٹھی جہاں اس کی پسندیدہ کھانے کی چیزیں سجی تھیں، کھجوریں، فروٹ چاٹ، پکوڑے اور امی کی مشہور بریانی۔ زینب، کیا تم دعا پڑھ کر افطار کرو گی؟ بابا نے اس کے ہاتھ میں کھجور دیتے ہوئے کہا۔ زینب نے کھجور کو ہاتھ میں لیا اور آنکھیں بند کر کے دعا کی، یا اللہ، میرا پہلا روزہ قبول فرما اور دنیا کے تمام روزے داروں کو طاقت دے۔ اس نے کھجور کھائی اور اس کی مٹھاس نے اس کے دل کو سکون سے بھر دیا۔ افطار کے بعد فیملی نے مغرب کی نماز ادا کی۔ زینب کے چہرے پر سکون اور فخر جھلک رہا تھا۔ برتن صاف کرتے ہوئے اس نے امی سے کہا، امی، روزہ رکھنا آسان نہیں تھا، لیکن یہ بہت خاص تھا۔ کیا میں کل بھی روزہ رکھ سکتی ہوں؟ امی نے ہنستے ہوئے اس سے گلے لگایا، میرے ننھے روزے دار، دیکھتے ہیں، ایک دن کا روزہ بہت اچھے سے رکھا، ماشاءاللہ۔ زینب نے مسکراتے ہوئے سوچا کہ یہ رمضان کا سفر ابھی شروع ہوا ہے اور ہر دن ایک نئی کہانی لے کر آئے گا۔ یہ کہانی زینب کی پہلی رمضان کی خوشی اور ایک امریکی شہر میں رمضان کی برکتوں کی خوبصورتی کو اجاگر کرتی ہے۔ یہ ہمیں یاد دلاتی ہے کہ صبر، شکر اور محبت کے ذریعے زندگی میں ایک خاص سکون حاصل کیا جا سکتا ہے۔ مجھے امید ہے کہ آپ سب کو یہ کہانی پسند آئی ہوگی۔ زینب نے تو روزہ رکھا اور کامیاب بھی رہی۔ کیا آپ سب بھی تیار ہیں اس رمضان میں؟ کون کون تیار ہے؟ آپ اپنے کومنٹس میں مجھے بتا سکتے ہیں اپنے متعلق۔ اور stay tuned with this channel till the next story. See you later. Bye.